साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बोन मैरो सेपरेशन, ऑटो इम्यून डिजीज का फैसला। 4 मेगा यूनिट लगाने से प्लेटलेट्स की तादाद 25,000 तक बढ़ गई। सेक्रेटरी स्पेशलाइज हेल्थ किंग एडवर्ड और फातिमा जिना मेडिकल यूनिवर्सिटी के वीसी की भी सर्विस अस्पताल आमद, इलाज मुआलजे का जायजा लिया। सर्विसेज अस्पताल में सिक्योरिटी इकदाम के अहकाम। बैंक में दाखिला ने आईजी को साबिक वजीर आजम की सिक्योरिटी बढ़ाने, सीसीटीवी कैमरे नस्ब करवाने की हिदायत कर दी। हुकाम ने नैब की दरख्वास्त पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इकदाम के लिए हिदायत की। एहतसाब अदालत में चौधरी शुगर मिल्स केस की समाअत पर जज्बाती मनाजिर। मरियम नवाज सर्विसेज अस्पताल में जेर इलाज, वालिद से फोन पर बात करके आबदीदा हो गई। टेलीफोनिक गुफ्तगू में नवाज शरीफ की जल्द सेहतियाबी के लिए भी दुआ। अदालत ने मरियम नवाज की वालिद से मुलाकात की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए समाअत 25 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। समाअत पर जुनेद सफदर, एहसन इकबाल, परवेज रशीद, मरियम औरंगजेब, परवेज मलिक, शायस्ता परवेज मलिक और अली परवेज मलिक समेत दीगर रहनुमा भी मौजूद। नवाज शरीफ को इलाज के लिए बैरून मुल्क ले जाने की खबरों में कोई सदाकत नहीं। साबिक बदतरीज बेहतर हो रही है। एहतसाब अदालत के बाहर मरियम औरंगजेब की मीडिया टॉक। सेनेटर परवेज रशीद बोलिए, ऐसी तारीख रातें अयूब और मुशरफ दौर में भी देखी, वो वक्त भी नहीं रहा, ये भी नहीं रहेगा। एहतसाब अदालत में हाई प्रोफाइल समाज से कबल घुमसान करण। कमरा अदालत में जाने के लिए लीगी वकला और पुलिस अहलकारों में धक्कम पेल, बहस और तकरार। अहलकारों ने मखसूस खवातीन काकनों को अदालत दाखिले की इजाजत दे दी। कैप्टन रिटायर्ड सफदर जुडिशियल रिमांड पर कैंप जेल मुंतकिल, गिरफ्तार। कैप्टन रिटायर्ड सफदर अदालत में पेश, पुलिस की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। किसी की मंशा पर किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, वकील कैप्टन रिटायर्ड सफदर के दलायल। सरकारी वकील की जानिब से कैप्टन रिटायर्ड सफदर की तकरीर की सीडी अदालत में पेश की गई। उधर कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने दरख्वास्त जमानत दायर कर दी। अदालत ने हुकूमत से 24 अक्टूबर तक जवाब तलब कर दिया। पंजाब हुकूमत का 28 अक्टूबर से ऑरेंज लाइन ट्रेन के ट्रायल का आगाज। ट्रेन आजमाइशी तौर पर गुजरात अडेरा से अनारकली तक चलाई जाएगी। आजमाइशी ट्रायल की तकरीब में वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी शिरकत करेंगे। जनवरी से शहरी मेट्रो ट्रेन सर्विस इस्तेमाल करेंगे। एनटीए दाखिले रास्तों को खूबसूरत बनाने के लिए सरगर्म। ठोकर न्यासी पर आरायशी दरवाजे की तामीर का काम कल से शुरू। 2.5 करोड़ की तखमीनी लागत से तामीर होने वाला दरवाजा 2 माह में तामीर कर लिया जाएगा। ग्रैंड हेल्थ अलायंस और हुकूमत में डेड डॉग बरकरार। अस्पतालों की निजकारी के खिलाफ 14वें रोज भी हड़ताल। आउटडोर में काम बंद, डॉक्टर और अमला गायब, मरीज ख्वार हो गए, रुल गए। डेंगू सद्देबाप की कोशिशों पर सवालिया निशान। मजीद 19 मरीजों में वायरस का इंकशाफ। मर्ज में मुबतला लाहौरियों की तादाद 500 से तजावुज कर गई। दीगर नई मरीज रिपोर्ट। दादवा की मौजूदगी पर 1,317 अफराद को वार्निंग, 18 मकामात सील, मुकदमा दर्ज करके 6 गिरफ्तार। हुकूमती इदारों की गलत प्लानिंग, रोजगार के मौके देने के बजाय छीनने जाने लगे। बांग्लादेश की जूनियर टीम की लाहौर आमद पर हजारों लोगों का रोजगार खतरे में। सिक्योरिटी के नाम पर कजाफी स्टेडियम के तरफ दर्जनों रेस्टोरेंट्स को 23 अक्टूबर से 4 नवम्बर तक बंद रखने का नोटिस। रेस्टोरेंट्स मालिकान कहते हैं रोजाना हजार लोग खाना खाने आते हैं, बंदिश से लाखों का नुकसान होगा। जो मजदूर तबका जो काम कर रहा है वो 21 दिन जो बेरोजगार होगा वो घर में बैठेगा, उनका चूल्हा बंद होगा, उनके बच्चे भूखे मरेंगे, उनका अजाला कौन करेगा? हम किसके पास जाएं? पीसीबी ने बोला कि आप जाएं अपना काम करें, बंद कर दें सारा कुछ, तो हम मजबूर हैं कल बंद करने के लिए। हम बेबस है, क्या कर सकते हैं? हमें चाहिए कि उन लोगों का भी ख्याल करें जो डेली वेजिस पे काम करते हैं और जो सारा दिन मेहनत करके रात को अपने बच्चों के लिए कुछ आते हैं, उनके चूल्हे ठंडे हो जाए। गुलबर्ग में गैस पाइपलाइन की तब्दीली के सबब मुख्तलिफ इलाकों में लोड शेडिंग का ऐलान। फाल्कन सोसाइटी, मदीना कॉलोनी और कलमा चौक के इलाकों में 6 घंटों के लिए शाम 5 बजे तक गैस सप्लाई बंद।
اوگرا کا 1 ارب 92 کروڑ جاری کرنے سے انکار۔ سوئی نوردن گیس کمپنی میں ماری بحران، انتظامیہ نے ملازمین کو تنخواہوں پر 10% کٹ لگا دیا۔ احتجاج کرنے والوں کے خلاف سخت انتظامی کارروائی کا بھی انتباہ جاری۔ مولانا فضل الرحمان کے خلاف فوجداری مقدمے کے اندراج کے لیے درخواست دائر، ہائی کورٹ نے وفاقی سیکرٹری داخلہ سے 29 اکتوبر کو جواب طلب کر لیا۔ درخواست گزار نے موقع پر اختیار کیا کہ جے یو آئی سربراہ حکومت کے خلاف غیر قانونی دھرنے اور مارچ کا پروگرام بنا رہے ہیں۔ سرکاری ملازم کو تاخیر سے ریگولر کرنے کے خلاف سماعت، ہائی کورٹ نے چیف سیکرٹری پنجاب سے توہین عدالت کی درخواست پر جواب طلب کر لیا۔ سابق کلرک ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کی درخواست پر ڈیپٹی کمشنر کے خلاف بھی سماعت، عدالت نے بغیر کسی جواز کے تبادلہ کرنے پر جواب طلب کر لیا۔ غیر ملکی بینکوں میں جاری منصوبوں کے لیے قرض کی پہلی قسط جاری، محکمہ خزانہ پنجاب نے 5 ارب 76 کروڑ روپے کے فنڈ جاری کر دیے۔ سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے منصوبوں کے لیے تاحال فنڈز کا اجرا نہیں ہو سکا۔ برطانوی ہائی کمشنر تھامس ڈریو کے اعزاز میں یوسف صلاح الدین کا الوداعیہ، برطانوی ہائی کمشنر اہلیہ کے ہمراہ شریک ہوئے۔ مہمانوں میں سینیٹر ولید اقبال، نوریا اقبال، وکٹوریا اسکافیلڈ اور معروف صحافی کرسٹینا لیمپ بھی شامل۔ 5 ماہ سے بے حال ٹرین شیڈیول، تاحال متاثر، کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی بیشتر ٹرینز تاخیر کا شکار۔ عوام ایکسپریس 4:45، اکبر ایکسپریس 3 گھنٹے لیٹ، پاک بزنس 2 اور شاہ حسین تیز کام 1.25 گھنٹے لیٹ۔ ایئرپورٹ پر فضائی ٹریفک بھی متاثر، آنے اور جانے والی 10 پروازیں منسوخ، 3 تاخیر کا شکار۔ ایل ڈی ایس شوبارٹ اسٹیٹ برانچ کا سبزہ زار میں آپریشن، ایک کینال پلاٹ پر غیر قانونی تعمیر کی گئی 4 دیواری اور گیٹ مسمار کر کے پلاٹ باگزار کرا لیا۔ اے سی ڈرائیونگ عدنان بدر کی زیر صدارت ٹاؤن ایمرجنسی ریسپانس کمیٹی کا اجلاس، اقبال زون، نشتر زون کے ڈینگی ورکرز کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ اے سی کا الگ سو پناہ گاہ، ٹھوکر نیاز بیگ کا بھی دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا اور مقیم افراد کے ساتھ ناشتہ کیا۔ بنگلہ دیشی ویمن کرکٹ ٹیم دورہ پاکستان پر لاہور پہنچ گئی، ایئرپورٹ پر پی سی بی ویمن ونگ اور بورڈ حکام نے مہمان ٹیم کا استقبال کیا۔ 3 T20 اور 2 ون ڈے میچز کی سیریز پر شائقین کرکٹ کے لیے قذافی اسٹیڈیم میں داخلہ فری کرنے کا اعلان۔ میچز کے لیے مختلف اسکولوں، کالجز اور یونیورسٹیز کی طالبات کو دعوت دی جائے گی۔ اور ابر آلود موسم سے فضا خوشگوار، محکمہ موسمیات کی بوندا باندی کی پیش گوئی، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان۔ حکومتی اداروں کی غلط پلاننگ، روزگار کے مواقع دینے کے بجائے چھیننے جانے لگے۔ بنگلہ دیش کی جونیئر ٹیم کی لاہور آمد پر ہزاروں لوگوں کا روزگار خطرے میں، سیکیورٹی کے نام پر قذافی اسٹیڈیم کے طرف درجنوں ریسٹورانٹس کو 23 اکتوبر سے 4 نومبر تک بند رکھنے کا نوٹس۔ ریسٹورینٹس مالکان کہتے ہیں روزانہ ہزاروں لوگ کھانا کھانے آتے ہیں، بندش سے لاکھوں کا نقصان ہوگا۔ جو مزدور طبقہ جو کام کر رہا ہے وہ 21 دن جو بے روزگار ہوگا، وہ گھر میں بیٹھے گا، ان کا چولہا بند ہوگا، ان کے بچے بھوکے مریں گے، ان کا ازالہ کون کرے گا؟ ہم کس کے پاس جائیں؟ پی سی بی میں بولا کہ آپ جائیں اپنا کام کریں، بند کر دیں سارا کچھ، تو ہم مجبور ہیں کل بند کرنے کے لیے، ہم بے بس ہیں، کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں چاہیے کہ ان لوگوں کا بھی خیال کریں جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں، جو سارا دن محنت کر کے رات کو اپنے بچوں کے لیے کچھ لے آتے ہیں، ان کے چولہے ٹھنڈے ہو جائیں۔ گلبرگ میں گیس پائپ لائن کی تبدیلی کے سبب مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا اعلان، فالکن سوسائٹی، مدینہ کالونی اور کلمہ چوک کے علاقوں میں 6 گھنٹوں کے لیے شام 5 بجے تک گیس سپلائی بند۔ اوگرا کا 1 ارب 92 کروڑ جاری کرنے سے انکار، سوئی نوردن گیس کمپنی میں ماری بحران، انتظامیہ نے ملازمین کو تنخواہوں پر 10% کٹ لگا دیا۔ احتجاج کرنے والوں کے خلاف سخت انتظامی کارروائی کا بھی انتباہ جاری۔ مولانا فضل الرحمان کے خلاف فوجداری مقدمے کے اندراج کے لیے درخواست دائر، ہائی کورٹ نے وفاقی سیکرٹری داخلہ سے 29 اکتوبر کو جواب طلب کر لیا۔ درخواست گزار نے موقع پر اختیار کیا کہ جے یو آئی سربراہ حکومت کے خلاف غیر قانونی دھرنے اور مارچ کا پروگرام بنا رہے ہیں۔ س...
सरकारी मुलाजिम को ताखीर से रेगुलर करने के खिलाफ समाअत। हाई कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब से तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर जवाब तलब कर लिया। साबिक क्लर्क डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी की दरख्वास्त पर डिप्टी कमिश्नर के खिलाफ भी समाअत। अदालत ने बगैर किसी जवाब के तबादला करने पर जवाब तलब कर लिया।